मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो इसलिए नबी ने फरमाया अल्लाह हमारे इर्द गिर्द हमारे ऊपर नहीं, इट इज द ब्लेसिंग ऑफ गॉड बट इट इज अ सोर्स ऑफ ट्रबल फॉर द पीपल ऑफ कराची। हमने रट्टा लगा के याद किया था, कराची के पीपल के लिए सोर्स ऑफ ट्रबल है ये, लेकिन ये भी जहन में रखो ये सोर्स ऑफ ट्रबल तो है, लेकिन फिर भी इसका होना ना होने से बेहतर है। बारिश हो के जो ट्रबल पैदा होती है ना कराची में, वो भी गलत है, लेकिन ना होने से जो ट्रबल होगी वो बहुत ज्यादा गलत होगी, उससे बीमारियां फूटती हैं। तो इसलिए गटर के ढक्कन वक्कन नहीं है, गटर का लाइन पानी बहता है तो इसमें इसकी वजह से बारिश बंद होने की दुआ ना मांगा करो। खैर, तो अब ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने ये इश्काल किया, एतराज़ किया कि भाई अचानक किताब क्यों नहीं आ जाती। तो आज भी लोग ना ऊट पटांग किस्म के मुतालबे कर रहे होते हैं, तो जाहिर है नबी के दिल में भी ख्वाहिश होती होगी कि भाई अल्लाह को ये कुदरत तो है ना, अचानक किताब दे दे मुझे। लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि आपको जैसे मैं दे रहा हूँ ना, आप वैसे ही लें किताब। हमने आप पर ऐसे वही की है जैसे नूह अलैहिस्सलाम पर, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, इसहाक अलैहिस्सलाम पर, याकूब अलैहिस्सलाम पर, सारे पैगंबरों पर इसी तरह आई है। तो यहूदी बाकी पैगंबरों को क्यों नहीं देखते? और रहा मसला ये, आप क्या ये समझते हैं कि अचानक हम किताब दे देंगे तो ये ईमान ले आएंगे? ना, मूसा को अचानक किताब मिली थी, फिर भी इन्होंने कहा था हम अल्लाह को अपनी आंखों से देखेंगे, देता हुआ नजर आए अल्लाह ताला, तो वहां कौन सा छोड़ा था इन्होंने? तो इसका मतलब जिद्दी और हर धर्म लोगों का कोई इलाज नहीं है। तो हमें इसमें बहुत बड़ा सबक मिलता है, हम पॉजिटिव वे में अपना काम करते चले जाएं, सारी दुनिया ठीक नहीं होगी। मेरा जो अदालती खुला वाला, ये पता नहीं तरावी वाला बयान था, उस पर किसी एथियस्ट ने कमेंट्स किए हुए थे कि अल्लाह ताला जो है ना लोगों के फड्डे सुलझाने में, यानी मुसलमानों के फड्डे सुलझाने में माज अल्लाह नाकाम है। यानी उसने इसको अल्लाह का मजाक उड़ाने का जरिया बनाया कि यार तुम्हारा अल्लाह फैसला ही नहीं कर पा रहा है कि तरावी 8 हैं कि 20 हैं, तरावी तलाक 3 है कि 1 है, तो तुम्हारे अपने ही मसले नहीं अल्लाह ने हल किया, हमारे मसले का हल करेगा। तो ये बात भी कुरान बयान कर चुका है। 8 और 20 का इतना बड़ा इख्तलाफ थोड़ी है, पढ़ते तो है ना दोनों। ज्यादा बड़ा इख्तलाफ तो इसका है कि खुदा है या नहीं है, एक अल्लाह है या एक से ज्यादा खुदा है, आखिरत है या हम मर के मिट्टी होके खत्म, ये तो ज्यादा बड़ा इख्तलाफ है ना। तो नबी के दौर में ये जब बड़ा इख्तलाफ होता था तो नबी इससे परेशान होते थे कि भाई अल्लाह एक दफा मसला हल क्यों नहीं कर देता, सबको गन पॉइंट पे मुसलमान बना दे और जो ये लोग मोजज़े मांग रहे हैं वो सारे दिखा दे अल्लाह ताला। तो अल्लाह ने फरमाया है कि ना वलिदा अली का खलक़हुम, मैंने पैदा ही इख्तलाफ के लिए किया है। कुछ लोग हक को मानेंगे, कुछ नहीं मानेंगे, यही है, इसी का नाम क्या है? दुनिया। अल्लाह चाहता, अल्लाह ने एथियस्ट का जवाब कुरान में दिया है, वलौ शाअ अल्लाहु लजअलहुम उम्मतन वाहिदा, हम चाहते सबको एक जैसा नेक शरीफ शुरफा बना देते, दुनिया में कोई खराबी होती नहीं। लेकिन फिर आजमाइश क्या हो जाती? खत्म। जब सब एक जैसे हैं तो फिर नेक बनने में कोई कुर्बानी बोलो नहीं है। कहीं कल्चर ही सारा ही ठीक हो गया, दुनिया से शराब खत्म हो गई, तो शराब छोड़ने वाले और पीने वाले में फर्क कौन करेगा? बोलो ना। दुनिया से जिना ही खत्म हो गया तो जिना से बचने वालों को अल्लाह क्यों सवाब देगा? फिर अल्लाह कहेगा तू कोई नया है जो जिना से बच रहा था, सारे बच रहे थे, तू बच गया तो क्या तीर मार लिया है भाई? कोई यतीम की कफालत करे और नहीं करे तो कोई फर्क रहेगा दोनों में? अल्लाह कहेंगे सारे ही करते थे भाई, कुछ यतीम की कफालत करते हैं, कुछ यतीम का माल खाते हैं, कुछ कमजोरों पे जुल्म करते हैं, कुछ जुल्म को रोकते हैं। सहाबा कराम को अल्लाह ने इन्हीं बातों से तसल्लियां दी हैं। तो ये जो एथियस्ट लोग इस तरह के एतराज करते हैं ना कि अल्लाह से माज अल्लाह मसले हल नहीं हो रहे, अल्लाह 1 मिनट में मसले हल कर सकता है, लेकिन अल्लाह ने कहा मैंने छोड़ दिया लोगों को, ये मैं हकीकी फैसला जो करूंगा ना वो आखिरत में करूंगा कि कौन ठीक था और कौन गलत। दुनिया इसी का नाम है, यही फड्डे में जिंदगी गुजरेगी, कहीं जुल्म होगा, कहीं इंसाफ होगा, कहीं गलत बयानी होगी, कहीं सही बयानी होगी, ये सब कुछ चलेगा इसी तरह। मार्केट में तुमने दुनिया मुसाफिर खाना है, कोई लटक के जाएगा, कोई बैठ के जाए, किसी को सीट ही नहीं मिलेगी, तो इसी तरह इस दुनिया गुजरेगी। तो बड़ा इश्काल तो 8 और 20 तरावी से ज्यादा इश्काल तो ये होता है कि तुम तो अल्लाह के मुनकिर हो, अल्लाह ने तुम्हें फिर भी छोड़ा हुआ है। तो मुल्हिद को चाहिए ये एतराज करे मैं तो खुदा का इनकार कर रहा हूं, तो खुदा मुझे अजाब क्यों नहीं दे रहा? असल तो एतराज तो ये होना चाहिए
تو اللہ کہتے ہیں میں اس لیے عذاب نہیں دے رہا کہ میں اگر گن پوائنٹ پہ لوگوں کو مسلمان بنانا شروع کر دوں نا، جیسے ہی کسی نے انکار کیا فوراً سانپ آیا اور لپیٹ کے اس کو مار دیا، تو سارے کیا ہو جائیں گے؟ سارے مومن ہو جائیں گے، سارے مسلمان ہو جائیں گے، سارے خدا کو ماننے لگیں گے۔ تو تبھی تو امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ میدان جنگ میں جب کافر کو قتل کیا جاتا ہے اس کے کفر کی وجہ سے نہیں کیا جاتا، اس کی طاقت اور قوت جو وہ مسلمانوں کے خلاف استعمال کر رہا ہے اس طاقت کو روکنے کے لیے قتل کیا جاتا ہے۔ امام شافعی کی رائے یہ کہ اس کو اس کی کفر کی وجہ سے قتل کیا جاتا ہے، امام حنیفہ کی رائے کہ نہیں، کفر کی وجہ سے نہیں۔ امام صاحب کی دلیل اس میں بڑی مضبوط ہے، کہتے ہیں کفر اس بات کا تقاضا نہیں کرتا کہ قتل کیا جائے، بلکہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے اس کو زندہ رہنے دیا جائے، کیونکہ ایگزامینیشن ہال میں رکھنا تب امتحان ہوتا ہے، ایگزامینیشن ہال سے پکڑ کے باہر نکال دیا وہ کہے گا مجھے تو سوچنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بھائی 3 گھنٹے کسی کو پراپر ٹائم ایگزامینیشن ہال میں دو گے، اس کے بعد فیل ہوگا تو چمبا پلیٹ اس کے ابا کرے گا۔ وہ 3 گھنٹے کے لیے گیا ایگزامینیشن ہال میں، ٹیچر نے ایگزامینر نے دیکھا کہ اس کو پیپر آ نہیں رہا، 5 منٹ میں اس نے کچھ بھی نہیں حل کیا، ابھی 5 اور ٹھڈا مار کے باہر نکال دیا اس کو کہ ہمیں پتا ہے تو کچھ نہیں کر سکتا۔ اس کے اب ایک بہانہ تو آ گیا نا اس کے پاس۔ اب ابا جب فیل ہوگا، یہ بندہ فیل ہوگا، ابا چترول لگائیں گے تو یہ بندہ ابا کو بولے گا ابا مجھے بیٹھنے کہاں دیا؟ اب ابا ایگزامینر کے پاس گئے تو انہیں بیٹھنے کیوں نہیں دیا؟ کہہ رہے 5 منٹ سے تو اس نے کچھ ہی نہیں کیا، 5 منٹ بیٹھا رہا تھا، 5 منٹ میں دیکھ رہا تھا کچھ بھی نہیں کر رہا تھا۔ تو میں نے کہا جب 5 جنہوں نے امتحان حل کرنا ہوتا ہے وہ تو شروع سے ہی بیٹھ کے کیا کرتے ہیں؟ پیپر حل کرنا شروع کر دیتے ہیں نا، اور جن کو کچھ بھی نہیں آتا وہ شروع سے ہی بیٹھ کے، ہم نے تو دیے نا امتحانات، دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کدھر سے پھرا ملے گا، کیا ہوگا، جمائیاں لے رہے ہوتے ہیں اور پھرے تلاش کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ایگزامینر نے کہا کہ جی آپ کا بیٹے کو میں نے 5 منٹ میں جج کر لیا تھا کہ اس کے پلے کچھ بھی نہیں ہے، تو میں نے کہا اس کا بھی ٹائم ویسٹ ہوگا، ہمارا بھی ہوگا، پہلے ہی میں نے اس کو کیا کر دیا؟ باہر نکال دیا ایگزامینیشن ہال سے۔ ابا کہے گا کمبخت تو پوری حجت تو تمام ہونے دیتا، حجت تو تمام ہونے دیتا، 3 گھنٹے جو اس کا ٹائم ہے اس میں اس کو پورا بیٹھنے کا موقع دیتا، پھر میں اس کے چمبا پلیٹ کرتا۔ تو نے تو مجھے چمبا پلیٹ سمجھتے ہو؟ تو چمبا کا مطلب پلیٹ، چمبا وہ جو کبھی لگا ہو تو پھر مزہ پتہ چلے گا، یہ چیز الفاظ سے نہیں سمجھائی جا سکتی۔ تو اسی طرح جب کافروں سے جنگ ہوتی ہے میدان جنگ میں تو ان کو ان کے کفر کی بیس پہ قتل نہیں کیا جاتا، قتل اس لیے کہ بھائی جنگی ہے، جنگی میں تو ظاہر ہے جب تک قتل نہیں کرو گے تو غلبہ کیسے حاصل ہوگا، تو ورنہ وہ امام صاحب کہتے ہیں کفر اس کا تقاضا کرتا ہے کہ اس کو زندہ چھوڑا جائے تاکہ یہ اللہ کی نعمتوں کا مشاہدہ کرے، اور ہو سکتا ہے ایمان لے آئے، نہ لائے تو پھر اللہ کی حجت تمام ہوگی۔ اللہ کہیں گے اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر، کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی تھی، عمر نہیں دی ہم نے تمہیں جس میں تم نصیحت حاصل کر لیتے؟ وہ کہتا ہے اللہ کہاں دی تھی، میں تو بھی بالغ ہوا تھا، میدان جنگ میں مجھے کفر کی وجہ سے کاٹ کے چلے گئے تھے، مجھے تو سوچنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ تو اس لیے جو بھی اس کی طبعی عمر ہے اس تک اس کو زندہ رہنے کا موقع دیا جائے گا۔ تو پھر وہ ایمان لے آئے ٹھیک ہے، نہیں لائے تو اللہ اس سے حساب و کتاب لے گا۔ تو یہ دنیا نام ہے اسی اختلاف کا، تو اس لیے ان اختلافات میں ٹینشن زیادہ نہ لیا کرو، ہم نے جو چیز صحیح لگ رہی ہے ہم نے اسی کو فالو کرنا ہے، اور آخرت میں پھر اللہ اسی بیس پہ اجر دے گا، سمجھتے ہو؟ تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اے نبی ان کے جو یہ اعتراض ہے نا کہ اچانک تورات کیوں نہیں مل جاتی، اس سے پریشان نہ ہو، یہ آپ کو اچانک قرآن کیوں نہیں مل گیا پورا، کیونکہ جب موسیٰ کو پوری تورات ملی تھی تو بھی ان لوگوں نے اعتراض کیا تھا کہ آپ کوہ طور پہ جا کے لے کر آئے ہیں، ہم اللہ کو دیکھیں گے، اللہ تو نظر آیا نہیں، ہمیں کتاب ہی نظر آ رہی ہے، تو اس لیے ان کے اعتراضات کی پرواہ نہ کریں۔